6वां दिन है और हम इस्लामाबाद प्रेस क्लब के सामने जारी धरने से आप हजरात से मुखातिब हैं। हमारी ये तहरीक 23 नवंबर को बलूचिस्तान के जिले केट से शुरू हुई। शहीद बालाज की मारवा अदालत 5 दिसंबर तक तुर्बत शहीद फिदा चौक तुर्बत में जारी रहा, जबकि इस तहरीक के दूसरे मरहले में एक लॉन्ग मार्च का आगाज किया गया। 6 दिसंबर को तुर्बत से लॉन्ग मार्च रवाना हुई और बलूचिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों से होते हुए 20 दिसंबर को इस्लामाबाद पहुंचा और 2 दिन इस्लामाबाद के जेलों में गुजारने के बाद 24 दिसंबर से ये धरना इस्लामाबाद प्रेस क्लब के सामने जारी है। इस्लामाबाद में लॉन्ग मार्च के मुतालबात पर संजीदगी से अमल करने के लिए रियासत को 1 हफ्ते की मोहलत दी गई थी। तोम, मन, गवादर, कुलदान, जीवनी, पसनी, ओरमाड़ा, सुरबंदन, बेसेमा, नाग, खारान, दालबंदीन, यकमच, ब्राबचा, नौकुंडी, 76, वाशुक, चागी, नोशकी, डाडर, नसीराबाद, सिब्बी, खोलू, बारकान और तोंसा शरीफ शामिल है, जहां तफ्तान बॉर्डर का भी जिक्र करती हूं जो लोगों ने मुसलसल बंद कर रखा था। सिर्फ 10 दिनों में इन 50 शहरों में लाखों लोग सड़कों पर निकल आए थे, जिनमें अक्सरियत की तादाद खवातीन थी। हम समझते हैं कि बलोच नस्ल कुशी और रियासती मजालिम के खिलाफ लाखों लोगों का सड़कों पर आना इस तहरीक के हक में एक अवामी रेफरेंडम है। इस तहरीक की काल पर सिर्फ एक इलाके और एक रीजन से नहीं बल्कि मल्लीर, कराची से लेकर तोंसा शरीफ तक लोग रजाकाराना बुनियादों पर अपने घरों से निकल रहे हैं और इस तहरीक का हिस्सा बन रहे हैं, जो खुद इस बात का सबूत है बलोच नस्ल कुशी का मसला कितना हकीकी मसला है और ये तहरीक किस कदर अवामी तहरीक है। काबिल एहतराम साफी हजरात, जैसा कि आप सबके इल्म में है, इस तहरीक की बुनियाद बलोच नस्ल कुशी और रियासती मजालिम जैसे इंतहाई संगीन मसाइल हैं और इस तहरीक के मुतालबात भी अपने आप में मुदलल और जमीनी अकायद के ऐन मुताबिक है। लेकिन आप साफी हजरात इस अमर के चश्मदीद गवाह हैं कि इस पुरअमन अवामी तहरीक के हवाले से रियासत के रवैये और इकदामात शुरू दिन से किस कदर जारियाना और पुरतशद्दुद और अनूस थे। हमने गुज़श्ता 4 प्रेस कॉन्फ्रेंसेस में रियासत के जारियाना रवैये और पुरतशद्दुद इकदामात के बारे में तफसील से बात की थी और इस पूरे दौरानिये में रियासत के रवैये और पुरतशद्दुद इकदामात में कमी के बजाय मजीद तेजी आई। दिन से जहाँ जहाँ हमारा लॉन्ग मार्च गुजरा और इस तहरीक की हिमायत में जहाँ जहाँ एहतजाज हुए, इनमें तकरीबन 15 शहरों मल्लीर, नाल, गुजदार, लियारी, अब खैरपुर, माड़ीपुर, डीआई खान और इस्लामाबाद में इस तहरीक के रहनुमाओं समेत सैकड़ों शुरका के खिलाफ 20 से ज्यादा FIR दर्ज किए गए हैं। हालांकि आप साफी बरादरी और पूरा मुल्क इस बात की गवाह है कि जहाँ जहाँ से ये लॉन्ग मार्च गुजरा और जहाँ जहाँ इसकी हिमायत में मुजाहरे हुए, वहाँ एक गमला भी नहीं टूटा है। जबकि हमारे इस पूरे तहरीक के दौरान तहरीक के रहनुमाओं, हमदर्दों और शुरका को गिरफ्तारियों का सामना है, जिसमें सबसे पहले जब लॉन्ग मार्च के पुरअमन शुरका इस्लामाबाद पहुंचे तो इन पर तशद्दुद के बाद 300 के करीब शुरका को गिरफ्तार किया गया, जिसमें खवातीन, बच्चे और बुजुर्ग और तलबा भी शामिल थे। जबकि डीजी खान, तोंसा शरीफ और लियारी में इस तहरीक के हक में होने वाले एहतजाज में शरीक दर्जनों शुरका को गिरफ्तार किया गया था। इस लॉन्ग मार्च में शरीक हमारे दोस्तों और इनके खानदान शुरू दिन से प्रोफाइलिंग और हरासमेंट का सामना कर रहे हैं, जिसमें इनकी वीडियोस और तस्वीर बनाए जा रहे हैं। जबकि लॉन्ग मार्च में शरीक जिबरी गुमशुदगी के शिकार अफराद की लवाकिन के घरों में चापे मारे जा रहे हैं और इन्हें फोन करके मुख्तलिफ तरीकों से धमकियां दी जा रही हैं। इसके अलावा हम बलूचिस्तान से डेथ स्क्वाड्स के खात्मे का मुतालबा कर रहे हैं, लेकिन हुकूमत बलूचिस्तान और वफाकी हुकूमत ने डेथ स्क्वाड्स के लोगों पर मुश्तमिल गिरोह का एक एहतजाजी कैंप हमारे धरने के बिल्कुल सामने लगाया है, जिसके जरिए आए रोज हमें हरासा किया जा रहा है। जबकि इस पूरे तहरीक के दौरान पाकिस्तान के मेन स्ट्रीम मीडिया ने हमारे कैंप का मुकम्मल तौर पर मीडिया ब्लैकआउट किया हुआ है। हालांकि ये मुल्की तारीख की सबसे बड़ी पुरअमन तहरीक में से एक है, जिसमें लाखों लोग शामिल है, लेकिन मेन स्ट्रीम मीडिया ने दानिस्ता तौर पर हमारी तहरीक की मीडिया ब्लैकआउट जारी रखी हुई है। जबकि हमारी पूरी तहरीक का मीडिया ट्रायल किया जा रहा है, जिसमें सबसे अहम नुक्ता निगरा वजीर आजम ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके जिबरी गुमशुदगियों के शिकार अफराद को दहशतगर्द करार दिया और इनके लवाकिन की तौहीन की गई। जबकि बलूचिस्तान के निगरान वजीर इत्तलात ने मुझ समेत पूरे तहरीक के खिलाफ मुत्तहिद प्रेस कॉन्फ्रेंस किए, जिसमें हम पर झूठे और संगीन किस्म के इल्जाम आयद किए गए और हमें एक धमकियां भी दी गई। इसके अलावा एक टीवी एंकर पर्सन ने बाकायदा हमारी तहरीक और मुझ समेत हमारे दीगर साथियों के खिलाफ बाकायदा झूठ पर मबनी मुहिम चलाई और सोशल मीडिया के जरिए हमें मुसलसल हरासा भी किया जा रहा है। जबकि
ہماری تحریک کی بنیادی مطالبات میں جبری گمشدگیوں کا خاتمہ ہے، اور جبری گمشدگیوں کے خلاف صرف بلوچ نہیں بلکہ پشتون، سندھی، مہاجر، شیعہ، کشمیری، گلگتی، سرائکی اور پنجابی کے ساتھ ساتھ دنیا کے انسان دوست لوگ بھی اس غیر انسانی عمل کو روکنے کے لیے آواز اٹھا رہے ہیں اور اس انسان دشمن پالیسی اور عمل کے خاتمے کا مطالبہ کر رہے ہیں۔ لیکن اس کے باوجود بلوچستان میں جبری گمشدگیاں اور ماورائے عدالت قتل بدستور جاری ہے، اور ہماری اس تحریک کے دوران متعدد لوگوں کو جبری طور پر گمشدہ کیا گیا ہے۔ اور کل بلوچستان کے علاقے اتل میں کوسٹ گارڈز نے ایک گاڑی پر فائرنگ کی اور اس گاڑی کے ڈرائیور کو قتل کیا، جس کی سنوائی نہ ہو سکی، اور انصاف کے دروازے اب بھی بلوچ لوگوں کے لیے بند کر دیے گئے ہیں۔ ہم یہ کہنے میں حق بجانب ہے کہ ریاستی پوری مشینری بلوچ نسل کش پالیسیوں میں براہ راست ملوث ہے، اور مظلوم قوموں کی تعداد عملی اظہار اس تحریک کے تیسرے فیز میں لاکھوں کی تعداد میں بلوچ عوام نے سڑکوں پر نکل کر کیا ہے۔ معزز ساتھی حضرات، جیسا کہ آپ کے علم میں ہوگا کہ بلوچستان ایک جنگ زدہ خطہ ہے، جہاں روز بلوچ بچے، عورتیں، بوڑھے، جوان ظلم کی چکی میں پس رہے ہیں۔ حال ہی میں ایران نے بلوچستان کے علاقے پنجگور میں میزائل اور ڈرون حملے کیے، جہاں 2 معصوم بچے شہید ہوئے، اور اس کے بعد آج صبح مغربی ایران کے زیر انتظام بلوچستان میں ملے گا وہ مارا جائے گا یا غائب کیا جائے گا، لیکن اب ایسا ہم ہونے نہیں دیں گے۔ اس تحریک کا ایک مقصد یہی بھی ہے کہ ہم اس ریاست اور اس کے تمام اداروں کو یہ بتا سکیں کہ ریاست بھلے ہی ہمیں انسان نہ سمجھے، لیکن ہمارا سرمایہ ہمارے لوگ ہیں، اور وہ زمین ہے جس پر ہم صدیوں سے رہ رہے ہیں۔ ہم اپنے بلوچ عوام اور اپنے سرزمین کی کو ریاستی درندگی اور لوٹ مار کا نشانہ نہیں بننے دیں گے۔ ہم پورے منظم عوامی قوت کے ساتھ اپنے قوم کی نسل کشی کے خلاف ڈٹ کر کھڑے ہیں اور آخری دم تک کھڑے رہیں گے۔ تم تشدد کرو گے، ہم اس سے زیادہ ابھر کر آئیں گے۔ اس کے علاوہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے اسلام آباد انتظامیہ کے واضح طور پر ہمارے پرامن احتجاج کے ساتھ تعاون کرنے کا حکم دیا تھا، اور اسلام آباد انتظامیہ سے ہم نے ہمارے دھرنے کے مد مقابل لگایا گیا سرکاری کیمپ میں خطرناک پروفیشنل کلرز کی موجودگی کے سبب سیکیورٹی خدشات کا اظہار کیا تھا، لیکن اسلام آباد انتظامیہ اس پر خطر نوید کو نظر انداز کرتے ہوئے اور اس کے علاوہ ہمیں وہاں سے مختلف طریقوں سے ہراساں کرنے کے حوالے سے بھی اسلام آباد انتظامیہ کو آگاہ کیا گیا، لیکن انتظامیہ نے سنجیدگی کا مظاہرہ نہیں کیا، جس کے سبب دھرنے میں شریک خواتین، بچے اور بزرگ ذہنی اذیت کا شکار ہے۔ ہمارے پرامن تحریک کے خلاف یہ صرف ریاستی پرتشدد اقدامات اور غیر سنجیدہ رویے کے چیدہ نکات ہے۔ اگر ہم تمام پہلوؤں پر بات کریں تو شاید یہ پورا دن بھی اس کے لیے کم پڑ جائے گا۔ معزز صافی حضرات، جیسا کہ ہم ذکر کر چکے ہیں کہ بلوچ نسل کشی کے خلاف جاری اس تحریک کے اپنے تیسرے مرحلے میں ہے، جہاں ملک بھر میں احتجاجی مظاہرے جاری ہے، اور اس کے ساتھ یہاں اس دھرنے میں روزانہ کی بنیاد پر بلوچستان بھر سے جبری گمشدگیوں کے شکار افراد کے لواحقین آ رہے ہیں اور اس کا حصہ ہو رہے ہیں، اور یہاں ان کے پیاروں کی جبری گمشدگیوں کے کیس کو بین الاقوامی قانون کے تحت رجسٹر کیے جا رہے ہیں، جبکہ آج ہم اس پریس کانفرنس کی توسط سے بلوچ نسل کشی کے خلاف جاری اس تحریک کو جاری رکھنے کا اعلان کرتے ہیں، جس میں اس تحریک کے تیسرے فیز جہاں ملک بھر میں احتجاجی مظاہرے جاری ہونے کے ساتھ ساتھ اب اس تحریک کے چوتھے فیز کا اعلان کرتے ہیں، جس میں ملکی اور بین الاقوامی سطح پر بلوچ نسل کشی اور بلوچستان میں ریاستی ظلم اور جبر کے خلاف آگاہی مہم چلائی جائے گی۔ اس آگاہی مہم میں ہم اسلام آباد کے مختلف سیکٹرز میں وزٹ کر کے گھر گھر آگاہی مہم چلائیں گے، اور اسلام آباد کے عوام کو ہمارے ساتھ ہونے والے ریاستی مظالم، جبر اور بربریت کی حقیقت سے آگاہ کریں گے، اور اسی تسلسل کو جاری رکھتے ہوئے 21 دسمبر کو تمام مظلوم اقوام کا ایک بین الاقوامی کانفرنس کا بھی انعقاد کریں گے۔ آخر میں ہم ایک بار پھر اس پریس کانفرنس کے ذریعے سے ریاست کو پیغام دینا چاہتے ہیں کہ یہ ایک پرامن احتجاجی تحریک ہے، اپنے مطالبات کے تسلیم ہونے تک ہر صورت جاری رہے گی، جس کے لیے ہم ہر طرح کے سخت حالات کا سامنا کرنے کے لیے تیار ہے۔ اب یہ ہماری ریاست کی سنجیدگی پر منحصر ہے کہ وہ اس تحریک کو کتنا طول دینا چاہتی ہے، اور مذاکرات کی طرف سب سے پہلا قدم بالاچ بلوچ سمیت عطا اللہ بلوچ کے قاتلوں کو فوری سزا اور اس تحریک سے جڑے ہوئے ہر فیملی کے بچوں کی بازیابی شامل ہے۔ آخر میں پھر سے یہ کہنا چاہتے ہیں کہ اس تحریک سے جڑے کسی بھی شخص یا اس تحریک کے دوران اگر کوئی بھی ناخوشگوار واقعہ پیش آئے تو اس کی تمام تر ذمہ داری ریاست اور اس کے ادارے پر عائد ہوگی۔ تھینک یو۔ ڈاکٹر صاحبہ ایک سوال ہے، لوگ بہت سارے پوچھ رہے ہیں کہ آپ پاکستان میں بیٹھ کے UN سے کیوں مطالبہ کر رہے ہو، اور پاکستان میں جو یہ کل ڈرائیور شہید ہو گیا، پنجگور میں جو حملے ہو گئے، ان کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں؟ پاکستان میں جو کل ڈرائیور شہید ہوا ہے اسے مارا کس نے ہے؟
उन्हीं के खिलाफ तो हम यहाँ बैठे हैं ना। रियासती जबर है, रियासत बराह रास्त मार रही है, इसलिए हम यूएन के पास जाना चाहते हैं। कल रियासती इदारों ने डायरेक्ट हिट किया है उस बंदे को, उनकी उम्मीद में हम यहाँ बैठेंगे कि वो हमारे पास आएंगे, उनसे तो कोई उम्मीद नहीं है ना, उन्होंने डायरेक्ट फायर किया है। डॉक्टर साहब ये बताइएगा, ये जो आपने ईरान वाले हमलों की बात की, इसको किस तनाजुर में देखते हैं कि दोनों तरफ आपने बलोच का हवाला किया? देखिए, ये बलोच नस्ल कुशी की जारी वो पॉलिसी है जिसके खिलाफ हम लोग यहाँ बैठे हैं। इसका मैं यही कहना चाहूँगी कि दोनों अतराफ औरतें और बच्चों को निशाना बनाया गया है। दोनों अतराफ में दोनों वो कुव्वतें हैं जो औरतों और बच्चों को मारने पर मुबारकबादियाँ दे रही हैं। कल जब बच्चों को मारा गया तो मुबारकबादियाँ दी गई, और आज भी वो बच्चों को मारने पर शाबाशियाँ बटोरी जा रही हैं कि आप जो है ना ईरान को शाबाशियाँ दे या ईरान आपके पाकिस्तान को शाबाशियाँ दे। तो ये वही जारी नस्ल कुशी है जिसके खिलाफ हम लोग यहाँ बैठे हैं, और हम मुतालबा करते हैं कि अपने फेक सिक्योरिटी के नाम पर मासूम बच्चों की कत्लेआम बंद की जाए, बच्चों का कत्लेआम बंद किया जाए। वो बच्चे जो शायद जिंदगी के अभी पहले स्टेज पर भी नहीं थे, उनको पता भी नहीं था, आप उन पर हमला करके अपने कौन सी सिक्योरिटी का तहफ़्फ़ुज़ करना चाहते हैं? मैं बिल्कुल आपके सवाल का मैं जवाब दूंगा। जैश अल अदल का आप नाम लें या कोई दूसरे तहरीकों का, कल जब ईरान ने हिट किया है उसने बजाय कहा है कि मैंने जैश अल अदल के एक ठिकाने को मारा है, उसके बंदे को मारा है, लेकिन 3 साल का एक बच्चा भी मरा है, दूसरे की उम्र 4 है। ये खवातीन, ये तो कॉमन सेंस है, किसी को अब ये तस्वीरें दिखाएं आपको क्लियर करेगा कि 3 साल का बच्चा किसी तहरीक का नहीं है, ये कॉमन सेंस है। आज पाकिस्तान ने भी जो जवाबी कार्रवाई की है उसने फिर हमें मारा है। पाकिस्तान ने इसने जो मिसाइल फेंका है उसमें फिर एक 3 माह का बच्चा है, दूसरा उससे बड़ा है, एक 2 साल का है। उनकी लाशें अब देखें, हम बच्चों को जो बांधते हैं ना, एक खातून है जो इस घर की है, बज़ाहिर उस मर्द को, अगर वो मर्द तो हर वक्त घूमते रहते हैं ना, बाजारों में होता है, अगर आपको उन्हें पकड़ना है तो इनसे कोई यहाँ पे इंकारी नहीं है कि आप किसी को ना पकड़ें, लेकिन औरतों और उन बच्चों को मारना ये खुली दहशतगर्दी है। अच्छा, ये तुम हैरान है, दोनों मुल्कों की जंग है, आर्मी वाले बॉर्डर में, मैं खुद बॉर्डर एरिया का हूँ, वहाँ एक साथ दोनों बैठ कर चाय पीते हैं, अभी भी पी रहे होंगे, अगर कोई वहाँ पे छुपा के वीडियो भेज देना, अभी भी वो एक दूसरे के साथ बैठ के चाय पी रहे हैं। ये उस तरफ मिसाइल फायर करके बलोच को मार दे, वो इस तरफ फिर इनको मार दे। अच्छा, इस्लामाबाद में आज मैं घूम रहा हूँ, जहाँ 2 लोगों को देखता हूँ वो नाच रहे हैं कि ईरान ने बदला ले लिया, बखुदा हम दिल में रो रहे हैं, खुदा की कसम। आज वो एक होटल के सामने बैठे हुए तो सारे वीडियो कॉल के ईरान को बदला दे दिया, ईरान को बदला दे दिया। इतना गुस्सा आया ना कि आप यकीन नहीं कर सकते हैं। ईरान ने किसको बदला दे दिया? आपने उनको मारा, वहाँ भी बलोच मरे, यहाँ भी। हाँ, अगर ये जंग इस्लामाबाद और तेहरान के दरमियान होती, यहाँ एक दूसरे के ऊपर मिसाइल गिरते, तो हम समझते कि ये बिल्कुल 2 मुल्कों की जंग है, लेकिन इस वक्त ये डायरेक्ट बलोचों को हिट कर रहे हैं, वो भी और ये भी। डॉक्टर साहब, पाकिस्तान असल में मसला ये है कि आप के लोग जो है ना जंग से बहुत दूर है। ये जंग जो हम पर आवी की गई है बलूचिस्तान पर, बलोच पर, वो काफी अरसे की जंग है जिस पर हम बात कर रहे हैं, जिस पर हमने 56 डे से बात कर रहे हैं कि बलूचिस्तान में पाकिस्तान डायरेक्ट फौजकुशी कर रही है, बच्चों को मार रही है, और उन बच्चों के मारने पर जश्न मनाया जाता है, मुबारकबादियां दी जाती हैं। तो हम ये इस पर बात कर रहे हैं कि बच्चों को मारने पर आपने कौन सा तीर मार लिया? क्या आप बच्चों के मारने पर जो है ना जश्न मनाएंगे? क्या ये वार क्राइम्स नहीं है? क्या इसकी इन्वेस्टिगेशन नहीं होनी चाहिए? दोनों अतराफ में बलोच मर रहे हैं, दोनों अतराफ में बलोच, मासूम जो औरतें हैं, बच्चे हैं, वो प्राइम टारगेट्स है इस स्टेट की। अगर आप जानते हैं कि दूसरी तरफ भी दहशतगर्द है और इस तरफ भी दहशतगर्द है, तो पकड़े ना उन्हें। औरतों और बच्चों पर क्यों आप लोग हमला करते हैं? हमने स्टार्ट से कहा है कि स्टेट जो है ना अपने वायलेंस को सिक्योरिटी के जस्टिफाइबल करके मासूम लोगों को मार रहा है, सिविलियंस को मार रहा है, औरतों को मार रहा है, बच्चों को मार रहा है। और वो लोग जिन्होंने जंग के नाम पर सिर्फ सेलिब्रेशन की है, उनको मैं कहती हूँ कि आज हम लोग खून के आंसू रो रहे हैं। आज हम रो रहे हैं क्योंकि आज हम यहाँ बैठे हैं बलोच नस्ल कुशी के खिलाफ। लाखों लोग बलोचिस्तान में निकले हैं, लाखों लोगों का निकलना आपको नजर नहीं आता है। उसके बाद भी आपकी रियासत क्या करती है? उसके जवाब में हमारे मासूम बच्चों को मारती है और उन लोगों को मारती है जिनका कोई कसूर नहीं है, जिनका जंग से कोई ताल्लुक ही नहीं है। उलमा काउंसिल के चेयरमैन ने 2 दिन पहले ताहिर अशरफी ने सामने वाले कैंप में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और कहा कि ये जो इस सामने वाले कैंप में लोग बैठे हैं, 200 हफ्ते या 200 साल यहाँ पर बैठे रहे। मैंने वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान अनवारुल काकड़ से ये बात की है कि इनके साथ
کسی قسم کی رعایت برتنی نہیں ہے، کیونکہ یہ ریاست کے خلاف پروپیگنڈا کر رہے ہیں. تو کیا سمجھتی ہیں پاکستان کے وزیر اعظم کی میوچل کنسرن سے ایسی پریس کانفرنس ہوتی ہے تو آپ کو انصاف مل پائے گا یہاں اسلام آباد میں بیٹھ کر؟ یہ جس موٹے بندے کا آپ ذکر کر رہے ہیں یہ ڈرنک تھا ایک انٹرویو کے دوران. آپ اس کو عالم کہہ رہے ہیں نا. انٹرویو کے دوران اس نے شراب پیا تھا اور اس کی ایک اور ویڈیو سے پہلے بھی ہمارے پاس آئی تھی. گاڑی میں اسے پولیس والے اتار رہے ہیں. شراب کے نشے میں اتنا دھت ہے یہ گاڑیوں کے ساتھ کہ اسے پولیس والے پکڑ رہے ہیں اور یہ گر رہا ہے نیچے. اتنا شراب پیا ہوا تھا اور بتا بھی رہا ہے کہ کچھ زیادہ آج میں نے پیا ہے. یہ ہے آ کے ہمارے اس بارے میں کچھ بات کریں. میرے خیال میں جیسے 2% کے لوگوں کے تو ہم سوالوں کے جواب بھی نہ دیں, ان کی آپ یہاں بات بھی نہ کریں. ان کی اوقات کیا ہے؟ انہوں نے کہا کہ جمال رئیسانی کیمپ کا جو ایشو ہے وہ جینون ہے. میں نے وزیر اعظم سے ریکویسٹ کی ہے کہ اس مسئلے کو جلد از جلد ہائی لائٹ کریں, حل بارے کریں. میں ہی ہم نے اپنا پریس کانفرنس کیا تھا. ہم میڈیا کے ذریعے یہ پیغام پہنچانا چاہتے تھے کہ بلوچستان ایک جنگ زدہ ایریا ہے. آپ دیکھیں کہ یہ ایک پرامن تحریک پیچھے بیٹھے ہوئے عورتیں بچے کیا مانگ رہے ہیں؟ انصاف مانگ رہے ہیں, اپنے بچوں کو مانگ رہے ہیں کہ جاؤ اپنے اسلام آباد کے ہائی کورٹس میں اس کو پیش کرو. اور اس کے مقابلے میں وہ کیمپ لگایا گیا ہے جس کو اگر آپ کے کہنے کے مطابق جس کو وزیر اعظم کی تائید حاصل ہے اور وزیر اعظم کے نام پر پریس کانفرنسز کی جا رہی ہے. یہی وہ دستور ہے جس کا ہم ذکر کر رہے ہیں کہ اس ریاست میں 2 دستور ہے. ایک وہ دستور ہے جو 1948 میں بنایا گیا جس کے تحت بلوچوں کی صرف نسل کشی کی جائے گی. بلوچ کا جو بچہ 3 مہینے کا ہے اس کو بھی مارا جائے گا. بلوچ کا جو بزرگ 80 سال کا ہے اس کو بھی مارا جائے گا. اور اس کے درمیان میں جتنے لوگ ہیں ان کی جگہ آپ کے 4x4 کی ایک ٹارچر سیل بنائی گئی ہے, اس کے علاوہ کوئی جگہ نہیں ہے. بلوچستان میں وہ جنگ جاری کی گئی ہے. مجھے ڈر ہے کہ اگر وہ جنگ آپ کی دہلیز پر پہنچ گئی تو آپ برداشت نہیں کر سکیں گے. وہ جنگ جو ہم پر آگے کی گئی ہے جہاں پہ ہمارے بچے عورتیں کوئی بھی محفوظ نہیں ہے. کوئی بھی آپ سب کو اس بات کا اندازہ ہے کہ ایران میں جو لوگ مرے اس کے لواحقین یہاں موجود ہے اس دھرنے میں. وہ بھی رو رہے ہیں کہ ہمارے بچوں کو مارا گیا ہے. مگر اس کا جواب کون دے گا؟ کیا اس ریاست کے پاس اس کا جواب ہے؟ یہی ہم بتانا چاہتے ہیں, یہی ہم پوری دنیا کو دکھانا چاہتے ہیں. لیکن دیکھیں تو صحیح, کہاں ہے آپ کی سو کالڈ میڈیا؟ کہاں ہے آپ کی سو کالڈ ریاست کی میڈیا اور اس کی مشینری؟ آئے ہم آپ کو ایکسپوز کر کے دکھا رہے ہیں. آپ کا کام آپ کو آسان کر کے دکھا رہے ہیں کہ یہ ہے وہ بلوچستان. مگر آپ کیا کر رہے ہیں؟ وہ 2 قدم پہ وہ جو سامنے والے بیٹھے ہیں ان کو کوریج دے رہے ہیں, لیکن یہاں پہ جو ہم بیٹھے ہیں آپ ہم سے آنکھیں نہیں ملا سکتے. آنکھیں ملانے کی ضرورت نہیں ہے آپ لوگوں میں, اسی وجہ سے آپ یہ باتیں کر رہے ہیں. بس ڈرے اس دل سے کہ جو جنگ آپ لوگوں نے بلوچستان کی سرزمین پر آگے کی ہے نا, وہ جنگ آپ کے گھروں تک نہ پہنچے, وہ جنگ آپ کی دہلیزوں تک نہ پہنچے. جب بلوچوں کے 3 مہینے کے بچے بھی آپ کی بمباریوں سے مرتے ہیں, 3 مہینے کے بچے. اور افسوس, بے ضمیری کا مقام تو دیکھیں, شرم آنی چاہیے تم لوگوں کو کہ تم لوگ اس پر سیلیبریشنز کر رہے ہو, خوشی منا رہے ہو کہ آپ کے نمبر 1 ایجنسی اور آرمی کے میزائل سے مرنے والا جو بچہ ہے وہ 3 مہینے کا بچہ ہے. خوشی منانی چاہیے آپ لوگوں کو. یہ آپ کے ایز اے قوم آپ کی پستگی کا اظہار کرتا ہے کہ آپ لوگ کتنا پستہ سوچ رکھتے ہو اور انسانیت کے لحاظ سے آپ لوگ کتنے پستے ہو. 3 مہینے کا بچہ, اس کی پہچان بلوچ تو نہیں تھی نا, اس کو بھی مارا گیا. کیا ہے کہ اس 3 مہینے کے بچے پر جو ہے نا آپ سب لوگوں کو شرم نہیں آنی چاہیے تھی؟ اس کے بعد بھی ہم سے پوچھا جاتا ہے کہ آپ لوگ کس لیے یہاں بیٹھے ہو؟ ہم آپ کی ریاست کی تمام تر مظالم کو ایکسپوز کرنے کے لیے بیٹھے ہیں. کرتے رہیں گے. اور میں بخدا کہتی ہوں کہ یہ لوگ یہاں سے چلے بھی جائیں نا اور بھی آئیں گے, آتے رہیں گے. ہم نے آپ کی تاریخ میں نا جا کر بلوچوں کی تاریخ دیکھے, آپ کی تاریخ میں دھوکہ لکھا ہے اور ہماری تاریخ میں قربانی. آپ نے بنگالیوں کو دھوکہ دیا, آپ نے سندھیوں کو دھوکہ دیا, آپ نے پشتونوں کو دھوکہ دیا, آپ نے بلوچوں کو دھوکہ دیا. اور ہماری تاریخ قربانیوں سے بڑی پڑی ہے, ہم نے قربانی دی ہے. اور آج لاکھوں کی تعداد میں جو بچے نکلے ہیں نا بلوچستان میں, ہم نے ان کو اپنا پیغام پہنچا دیا ہے. یہ وٹنس ہے یہ سارے لوگ,